सदर पाकिस्तान की ट्वीट ने एक पेंडोरास बॉक्स खोल दिया है। ऐसा लगता है कि एक भूचाल आ गया है। जो कवानीन जिनको पास किया गया था, आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, इन बिलों पर दस्तखत हुए या नहीं, क्या ये कानून है या नहीं, ये बहस शुरू हो गई। इस तमाम बहस में चंद हकाइक हैं, कुछ सवालात हैं हमारे। तो जब हकाइक हैं उधर से शुरू करते हैं। एक हकीकत जो एडमिटेड फैक्ट्स, सदर पाकिस्तान ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट के बिलों पर दस्तखत नहीं किए। ये बात सदर की ट्वीट और वजीर कानून की प्रेस कॉन्फ्रेंस से तस्दीक इस बात की हो जाती है। ये दोनों बिल बिना दस्तखत कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट को वापस मौसूल नहीं हुए। ये बात भी एक एडमिटेड फैक्ट है। चंद दावे हैं जो हमारे सामने आए एक ट्वीट के जरिए सदर पाकिस्तान की। सदर पाकिस्तान का यह दावा है कि मैंने अपने स्टाफ को कहा कि मुकर्ररा वक्त में बिना दस्तखत के दोनों बिल वापस भेज दिए जाएं ताकि ये गैर मुअस्सर हो जाए। मैंने अपने स्टाफ से कई बार यह कंफर्म किया कि क्या ये बिल वापस भेज दिए गए हैं, तो मुझे यकीन दिलाया गया कि ये वापस कर दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि टीवी पर चलती खबरों को देखकर जब ये सवाल पूछा तो मुझे कहा गया कि खबरें गलत हैं, लेकिन बाद पता चला कि इस बिल वापस नहीं भेजे गए और मेरे स्टाफ ने हुक्म अदूली की है। सदर आरिफ अलवी ने इस तमाम प्रोसेस के दौरान, अपनी ट्वीट के दौरान यह भी कहा कि अल्लाह सब जानता है, वो इंशाल्लाह माफ कर देगा, लेकिन उन लोगों से माफी मांगता हूं जो उससे मुतासिर होंगे। इसका मतलब कि शायद उनकी जो कानूनी टीम है उसका ये व्यू होगा कि ये अब कानून बन चुका है। चंद कानूनी सवालात आपके सामने रखते हैं जो अपने दोस्तों से, अपने एक्सपर्ट से, जो लॉयर्स हैं उनसे भी पूछेंगे। क्या सदर पाकिस्तान के लिए नोट लिख कर बिल वापस करना या मुस्तरद करना जरूरी था? क्या ऐवान सदर से बिल अगर वापस ना आए तो क्या वो खुद ब खुद कानून बन जाएगा या तसव्वुर किया जाएगा कि यह कानून पास हो चुका है? सदर आरिफ अलवी की ट्वीट के आखिरी हिस्से में कानून से मुतासिर होने वाले अफराद से माफी मांगी गई। क्या ऐवान सदर की लीगल टीम का यह मौकफ है कि यह कानून बन चुका है? जाहिर है उनकी एक लीगल टीम है जिसने उनको गाइड किया होगा इस सारे मामले पर। क्या सदर पाकिस्तान के लिए इन बिलों को वापस भेजने का हुक्म देना इन राइटिंग लाजमी था? अब सवाल यह है कि क्या यह मामला तशरीह के लिए सुप्रीम कोर्ट जाएगा, क्योंकि दो डिफरेंट व्यूज हैं। लीगल फ्रेटर्निटी के भी दो व्यूज हैं। कुछ वकला का ख्याल है कि खुद ब खुद कानून नहीं बन सकता। कुछ का ख्याल है कि अगर 10 दिन इस केस को, इस कानून को ना हुआ तो यह खुद ब खुद कानून बन जाएगा। इसका क्या है असल सवाल कि इस कानून को सुप्रीम कोर्ट भेजने का तरीका क्या है? क्या सदर कोई खत लिखेंगे या कोई पिटीशन लेकर जाएगा? यह एक सवाल है जिसका जवाब हम जानने की कोशिश करेंगे अपने मेहमानों से। एक सवाल यह भी है कि क्या सेनेट की, जिस तरह रजा रब्बानी साहब ने कहा कि सेनेट इसकी छानबीन करे, इंक्वायरी करे, उसका तरीका क्या हो सकता है? अब चंद इंतजामी सवालात हैं जो उस प्रोसीजर और प्रोसेस के बारे में है जो ऐवान सदर में हुआ। क्या सदर ने बिना दस्तखत के और एतराज लगाए बिल वापस भेजे? क्या सदर मुमलिकत ने किस तारीख को बिल वापस भेजने का फैसला किया और ये ऑर्डर पास किया? क्या सदर ने यह हुक्म जुबानी दिया था? बिल वापस करना किसकी जिम्मेदारी थी? अभी वकारी जो उनके सेक्रेटरी हैं उनको उनकी खिदमात वापस कर दी गई हैं, तो अभी हालात देखकर यह लगता है कि सदर पाकिस्तान उनको जिम्मेदार समझते हैं कि उनकी यह जिम्मेदारी थी कि बिल वापस भेजा जाए। सदर से किसने गलत बयानी की कि बिल वापस भेज दिया गया है? अगर इस तरह की कोई गलत बयानी की गई है, क्या सदर ने हुक्म दिया और स्टाफ ने हुक्म मानने से इनकार किया? सदर ने किसको बिल वापस भिजवाने के अहकाम जारी किए थे? सदर पाकिस्तान ने अब तक क्या कानूनी कार्रवाई की है? क्योंकि एक बहस यह है कि जो लोग इसमें मुलव्विस हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। सवाल यह भी है, जाहिर है वो 5 साल से सदर है, बहुत से बिल उनके पास आए, पिछले 1.5 साल में तो काफी बिल वापस भी भेजे गए। सो ये कोई नई चीज नहीं है ऐवान सदर के लिए या सदर पाकिस्तान के लिए। 13 बिल अभी चंद दिन पहले वापस भेजे गए थे। तो क्या प्रोसीजरल फॉल्ट था या क्या किसी को पता नहीं था कि प्रोसीजर क्या है, या किससे कभी इससे पहले बगैर दस्तखत और नोट के कोई बिल वापस भेजा गया है?
کیا اس سے پہلے کبھی کوئی بل غائب ہوا ہے؟ یہ بھی بڑے اہم سوالات ہیں. انتظامی طور پر بل واپس بھجوانا کس سٹاف ممبر کی ذمہ داری ہے؟ کیا اس سے پہلے کسی بل کو 10 دن سے زائد رکھا گیا ایوان صدر میں، اس پر دستخط نہیں کیے گئے؟ اگر ہے تو وہ کون سا بل ہے اور اس کا کیا واٹ ہیپن ٹو اٹ، کیا وہ بھی قانون بن گیا؟ جس دن 13 بل واپس بھیجے گئے، کیا اس دن یہ 2 بل بھی اس کا حصہ تھے؟ یہ چند انتظامی سوالات ہیں. سیاسی سوالات بہت پوچھے جا رہے ہیں سیاستدانوں کی جانب سے. صدر کے پاکستان کے پاس تحقیقات کے کیا آپشنز ہیں؟ ایک سوال یہ ہے. صدر نے پرنسپل سیکرٹری کی خدمات واپس کی، کیا اس کا مطلب صدر تحقیقات نہیں کروانا چاہتے؟ کیا ٹویٹ کے بعد یہ ضروری نہیں کہ یہ تحقیقات ہوں اور حقائق سامنے لائے جائیں؟ کیا صدر پاکستان اب بھی تحقیقات کروا سکتے ہیں یا وہ کسی اور فورم پر جا سکتے ہیں؟ صدر مملکت نے خبر چلانے کے بعد 24 گھنٹے سے زائد انتظار کیوں کیا؟ کیا ایوان صدر کا تقدس پامال کیا گیا ہے جیسے اپوزیشن کے ممبران اس کیس میں کہہ رہے ہیں؟ اور کیا صدر پاکستان سے استعفے کا مطالبہ درست ہے؟ یہ بھی اس کے اہم سوال ہیں. ظاہر ہے اس میں چند لیگل سوالات بھی ہیں جن کا ہم نے ذکر کیا. ہمارے ساتھ مصطفیٰ نواز کوکو صاحب موجود ہیں، بہت شکریہ آپ کا. فیصل کریم کنڈی صاحب ہیں، آپ کا بھی بہت شکریہ. پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے. فرسٹ اپ ریئیکشن جو پیپلز پارٹی کی جانب سے آیا تھا وہ انہی کی جانب سے آیا تھا. 2 وکلا سے بھی انیشلی جو لیگل ویو ہے وہ لے لیتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں ہمارے ساتھ اور اشتر اوصاف صاحب ہیں، سابق اٹارنی جنرل فار پاکستان. سیاسی بحث پہ آتے ہیں، ذرا میں لیگل ویو لے لوں اس پر، لیکن میں اس بحث پہ آنے سے پہلے جو مختلف ویوز ہیں لیگل وہ سن لیں. بڑی تقسیم ہے اس وقت لیگل فرٹرنیٹی میں کہ کیا یہ قانون بن چکا ہے یا نہیں. مختلف وکلا کیا سوچتے ہیں، ذرا سنیں. صدر نے اس بل کو اس قابل نہیں سمجھا کہ اس کو پہ دستخط کرے، اور جب تک پہلی سٹیج پہ دستخط نہیں ہوتے یہ ڈیم نہیں کیا جا سکتا یہ کہ بل ایکٹ بن گیا. یہ جو غیر مؤثر بنائے جانے کی کوشش ہے صدر پاکستان کی، یہ آئین سے مطابقت نہیں رکھتی. صدر نے تو ریکنسیڈریشن کے لیے معاملہ بھیجا ہی نہیں ہے. کو نہیں کہہ سکتے صدر صاحب کہ اس کو غیر مؤثر کیا جائے. اسمبلی آئی ہوگی اور صدر نے کہا ہوگا اس کو واپس کر دو، میں اس سے اختلاف کرتا ہوں. اگر یہاں صدر کہہ رہے میں نے سائن ہی نہیں کیا تو یہ دیکھنا ہے وہ اسمبلی جو گئی تو کس کے پاس گئی، کیا وہ سائن اسمبلی تھی؟ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے وہ بل 10 دن سے اوپر رکھا ہوا ہے. اگر 10 دن سے اوپر رکھا ہوا ہے اور اس کو سائن نہیں کیے تو آٹومیٹکلی وہ بھی لا بنے گا. بالکل قانون نہیں بنا، بالکل غلط تشریح ہے لا منسٹر صاحب کی طرف سے کہ اگر وہ سائن نہیں کرتے پھر وہ ریٹرن ہو جائے گا. جب کوئی احکامات جاری کیے جاتے ہیں چاہے وہ صدر مملکت کے ہوں، ان رائٹنگ ہونا چاہیے. اگر وہ ان رائٹنگ نہیں ہے تو ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ 2 ویوز ہیں. ایک پوائنٹ آف ویو کا خیال ہے کہ قانون بن چکا ہے اگر 10 دن میں یہ واپس نہیں بھیجا گیا. بائی دا وے صدر صاحب کی ٹویٹ پڑھیں تو امپریشن وہ بھی یہی دے رہے ہیں کہ یہ قانون بن چکا ہے. لیکن چند وکلا کا یہ خیال ہے جس میں اعتزاز احسن صاحب کو آپ نے سنا، بیرسٹر علی ظفر صاحب کو آپ نے سنا، سلمان راجہ صاحب ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ یہ قانون نہیں بنا کیونکہ ڈیم جو لفظ استعمال ہے وہ دوسری مرتبہ بھیجنے پر ہے، پہلی مرتبہ کا نہیں ہے. لیکن قانون بڑا واضح ہے اگر آپ اس قانون کو پڑھیں. آرٹیکل 75 ہے. 2 آپشن ہیں اس میں. یہ 2 آپشن پریزیڈنٹ اسینٹ ٹو بلز کہ ایک بل اگر صدر کو بھیجا جائے گا تو پریزیڈنٹ شیل کا لفظ استعمال ہے، لازمن کرنا پڑے گا. 2 میں سے کوئی ایک چیز بل سے اتفاق کریں گے، یا اگر ان دا کیس آف اے بل ادر دین اے منی بل ریٹرن دا بل ٹو مجلس شورا ود اے میسج ریکویسٹنگ دیٹ دا بل اور اینی اسپیسیفائڈ پروویژن دیئر آف بی ریکنسیڈرڈ. لیکن ان کی ہی ٹویٹ میں ان کا یہ کہنا تھا کہ بغیر دستخط کے اگر واپس بھیج دیا گیا تب بھی یہ غیر مؤثر ہو جائے گا. سو ان کی لیگل برانچ کا یہ بھی خیال ہوگا کہ یہ غیر مؤثر ہو جائے گا.